वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 जनवरी 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आपको घर के किसी बुज़ुर्ग से मदद मिल सकती है। मुस्तकबिल के मंसूबों पर काम करने का ये अच्छा वक्त है। जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त से मुतल्लिक ज़ेर इल्तवा काम मुकम्मल हो सकते हैं। तुलबा को किसी प्रोजेक्ट से मुतल्लिक कामयाबी मिल सकती है। ज़हनी सुकून के लिए अपने रोज़मर्रा के मामूलात को मुनज़्ज़म रखें। चैलेंजेस की वजह से अपने हौसले को गिरने ना दें, इसका डट कर मुकाबला करें। बच्चों की मनफी सरगर्मियों के सामने आना तनाव और परेशानी का सबब बन सकता है। आज कारोबार में अपनी जमातों के साथ मामला तय करते वक्त नरम रवैया रखने की ज़रूरत है। इस वक्त अपने काम के मियार को बेहतर बनाने की कोशिश करें। अगर आप शराकत दारी के मनसूबा बंदी पर काम कर रहे हैं तो फौरी तौर पर फ़ैसला करें। मुलाजमत पेशा अफराद को इजाफी काम की वजह से ओवर टाइम काम करना पड़ सकता है। लोग अपनी ज़िम्मेदारियां बहुत सुकून से निभाएंगे। आज सेहत ठीक रहेगी। ख़तरनाक काम करने से गुरेज करें। घर के बुज़ुर्गों की सेहत को संजीदगी से लें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपके मोहब्बत के रिश्ते में तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने के लिए आज का दिन मौजू है। मुस्तकबिल के मंसूबों का इश्तराक करने से न सिर्फ बाहमी एतमाद में इजाफ़ा होगा बल्कि आपके ताल्लुकात के इस्तेहकाम को भी तक़वियत मिलेगी। अपने साथी के साथ बैठकर इन ख्वाबों और मंसूबों के बारे में दरियाफ्त करें जो आप दोनों बांटना चाहते हैं। याद रखें, छोटे जुर्रतमंदाना कदम आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में बड़ी तब्दीलियां ला सकते हैं। टॉरस बुर्ज सोर। आज अगर कोई आपसे नाराज़ है तो इसे समझाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। सितारे आपका साथ देंगे। आपको अपनी मेहनत के अच्छे नताइज मिलेंगे। आपको सेहत से मुतल्लिक मसाइल से निजात मिलेगी जो कुछ अरसे से चल रहे हैं। आप खुशी महसूस करेंगे। इस वक्त पैसा लगाना नुकसानदेह रहेगा। बच्चों से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत रखना और इन पर पाबंदियाँ लगाना रिश्तों में तलखी ला सकता है। अपनी फितरत को मजबूत बनाएं। अपने हदफ को हासिल करने पर ज़्यादा तवज्जो दें। आज ख़ानदानी मसरूफ़ियत के बावजूद आप कारोबारी सरगर्मियों में नज़्म व ज़ब्त बरकरार रख सकेंगे। आपको अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए मज़ीद रकम का बंदोबस्त करना पड़ सकता है। ख़वातीन ख़ास तौर पर मुलाजमत में अहदाफ हासिल करने में कामयाब होंगी। आज ख़ानदान के दरमियान चल रही रंजिशें दूर हो जाएंगी। रिश्तों में मिठास आएगी। अपने प्यारे साथी को तोहफ़ा ज़रूर दें। आज सेहत ठीक रहेगी। काम में ज़्यादा ज़िम्मेदारी लेने से गुरेज करें। इस वक्त अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अपने साथी के तई अपने जज्बात का इजहार करने के लिए अमली और मददगार काम करें। ये वो वक्त है जब आप अपने महबूब के साथ तवील मुद्दती अहदाफ पर बात कर सकते हैं। यह आप दोनों के लिए अपने ताल्लुकात के मुस्तकबिल का तसव्वुर करने और मिलकर मनसूबा बंदी करने का एक सुनहरी मौका है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज किसी ख़ास दोस्त से बातचीत होगी। दिमाग खुश रहेगा। ज़ाती काम खुद संभालने की कोशिश करें। दूसरों से मदद की तवक्का रखना मुनासिब नहीं। मुआशी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। मालियात से मुतल्लिक देरीना परेशानी दूर हो जाएगी। रिश्तों में मिठास बढ़ेगी। माली मामलात में परेशानी हो सकती है लेकिन ये कलील वक्त तक रहेगा। दबाव न डालें। मनफी ख़यालात और गुस्से से परहेज़ करें, इससे मसाइल पैदा नहीं होंगे। आज कारोबार में मसाइल बढ़ सकते हैं। अपने साथियों और मुलाजमीन के मशवरे से मुनासिब हल तलाश किया जा सकता है। मार्केटिंग से मुतल्लिक काम में बेहतरी आएगी। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने मातहतों के साथ थोड़ी एहतियात करना होगी। आज घर में खुशी सुकून का माहौल रहेगा। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात होगी और यादें भी ताज़ा होंगी। आज आपको अपनी सेहत के बारे में मोहतात रहना होगा। बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत थकावट और सर दर्द का सबब बन सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 3 है।
अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आप और आपके साथी के दरमियान वाज़ेह और अमली बातचीत का माहौल होगा। ये वक्त है अपने जज्बात बांटने और एक दूसरे को सुनने का। आपका तजस्सुस आपके ताल्लुकात में नए पहलुओं को तलाश करने की ख्वाहिश पैदा करेगा। एक दूसरे को नए तरीक़ों से जानने की कोशिश करें। ये आपके ताल्लुकात की गहराई को समझने और एक दूसरे के साथ सोचे समझे लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ होने का बेहतरीन मौका है। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज कोई अच्छी ख़बर मिलने वाली है जिसकी वजह से आप खुश होंगे। आप अपने काम को मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल करने की कोशिशें करेंगे। ख़ानदानी ज़िम्मेदारियां अहसन तरीके से निभाएंगे। आप सरमायाकारी से मुतवक्का मुनाफे से खुश होंगे। आज रोज़मर्रा के मामूलात को वक्त के मुताबिक मुनज़्ज़म रखना ज़रूरी है। ज़्यादा सोचने से हालात हाथ से निकल सकते हैं। कुछ गैर ज़रूरी अखराजात हो सकते हैं। कैरियर के हवाले से होशियार रहना होगा। आज कारोबार को बढ़ाने के मंसूबों पर काम किया जाएगा। तरक्की का भी इम्कान है। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत बरकरार रखकर आप कामयाब होंगे। इधर उधर ज़्यादा भाग दौड़ होगी। काम में मनफी हालात में आराम से रहें। आज ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। तफरी प्रोग्राम भी बनाया जा सकता है। ससुराल वालों से ताल्लुकात मजबूत होंगे। आज जिस्मानी और जहनी दबाव थकावट और तवानाई की कमी का सबब बनेगी। मुनासिब आराम और वर्जिश दोनों पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज मोहब्बत में सच्चे अल्फाज का तबादला आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। एक दूसरे के साथ पुरसुकून लम्हात गुजारने से न सिर्फ बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम बढ़ेगी बल्कि आपके ताल्लुकात में मिठास भी आएगी। बाहमी ताउन से एक दूसरे को तसल्ली देने में मदद मिलेगी। याद रखें कि छोटे प्यार भरे लम्हात अहम हैं। इस दौरान अपने साथी के साथ सोची समझी और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू का लुत्फ़ उठाएं। लियो, बुर्ज असद। आज आपको बच्चों से मुतल्लिक अच्छी खबर मिल सकती है। जिस काम को आप कुछ अरसे से करने की कोशिश कर रहे थे आज तेज़ी आएगी। आप कामयाब होंगे। आप तजर्बाकार लोगों से बातचीत करेंगे और नई मालूमात हासिल करेंगे। अखराजात ज़्यादा होंगे। बेहतर आमदनी की वजह से कोई परेशानी नहीं होगी। अगर किसी ख़ास काम के लिए बातचीत हो रही है तो फ़ौरन इस पर काम करें। बहुत ज़्यादा सोचना आपका वक्त ज़ाया कर सकता है। आज कोई भी नामुकम्मल कारोबारी काम मुकम्मल हो सकता है। कोई भी नया मंसूबा या काम शुरू करने के लिए ये मौजू वक्त है। ख़वातीन अपने घर और कारोबार के दरमियान हम आहंगी बरकरार रखने में कामयाब होंगी। आपको अच्छा मुनाफा भी मिल सकता है। आज शरीके हयात की शराकत से घर के माहौल में मस्बत तवानाई रहेगी। गैर शादीशुदा अफराद को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। तबीयत में तनाव और चिड़चिड़ापन हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बतियत लेकर आएगा। आपके जज्बात को तक़वियत मिलेगी। अपने दिल की बात साफ साफ कहें। ये वक्त है कि आप अपने प्यारे को ये एहसास दिलाएं कि आप इनकी कितनी परवाह करते हैं। छोटी छोटी कोशिशें भी आपके रिश्ते को गहरा बना सकती हैं। आज का दिन मोहब्बत में लगन और तख्लीकी सलाहियतों का दिन हो सकता है। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज किसी करीबी दोस्त का मशवरा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। आप मेहनत से कुछ हासिल कर सकते हैं। अगर आप नकल मकानी का मंसूबा बना रहे हैं तो आज इस पर तवज्जो देने के लिए अच्छा वक्त है। अगर आप हर हाल में हौसले को बरकरार रखेंगे तो आपको इसका हल ज़रूर मिल जाएगा। सुनी सुनाई बातों पर तवज्जो ना दें और किसी भी मसले को गहराई से समझें और इसका हल तलाश करें। मौजूदा हालात के पेश नज़र कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आने का इम्कान है। आज कारोबार में चैलेंजेस होंगे लेकिन घबराने की बजाय सब्र और सुकून के साथ वक्त गुजारें। और अगर कोई मसला दरपेश हो तो किसी तजर्बाकार शख्स का मशवरा दुरुस्त साबित होगा। आपको कारोबार से मुतल्लिक अच्छी मालूमात मिल सकती हैं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। घर वालों के दरमियान हम आहंगी रहेगी। आज सेहत अच्छी रहेगी। गैस और तेज़ाबियत के मसले से बचने के लिए मैदे को मुतवाज़न रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 2 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی توجہ محبت کی زندگی کی تفصیلات پر رہے گی۔ آپ کو اپنے ساتھی سے عملی محبت دکھانے کی ترغیب ملے گی۔ چھوٹے لیکن اہم اشاروں کے ذریعے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا یہ وقت ہے۔ آپ کی تفصیل پر مبنی فطرت آپ کے تعلقات کو بہت مضبوط کرے گی۔ اس کے علاوہ صحت پر مرکوز سرگرمیوں کی منصوبہ بندی آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گی۔ لبرا، برج میزان، آج وقت اچھا ہے، حالات کو صحیح طریقے سے سمجھیں، اپنے دل اور دماغ دونوں کو سن کر فیصلہ کریں۔ رکے ہوئے ذرائع آمدن شروع ہو سکتے ہیں، آپ کو اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو نکھارنے کا موقع بھی ملے گا۔ اس وقت بڑے نقصان کا امکان ہے، کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینے سے گریز کرنا بہتر ہوگا۔ اپنے کام کرنے کے طریقے پر توجہ دیں، کسی کے ساتھ الجھنا آپ کا امیج خراب کر سکتا ہے۔ آج کچھ مسائل ہوں گے، اپنے ساتھی کارکنوں کی مدد سے آپ کسی بھی منصوبے کو مکمل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ کام کرنے والی خواتین کے لیے وقت تکلیف دہ ہو سکتا ہے، ملازمت پیشہ افراد کو نئی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں، انہیں بھی مکمل کر سکیں گے۔ آج میاں بیوی کی کوششوں سے گھر میں منظم اور نظم و ضبط کا ماحول رہے گا، شادی کے اہل لوگوں کے لیے اچھا رشتہ آئے گا۔ آج ضرورت سے زیادہ کام آپ کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے، اس وقت آپ کو جسمانی اور ذہنی آرام کی بھی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے محبت کے رشتوں میں حساسیت اور وضاحت لے کر آئے گا۔ آپ کے رشتے میں بات چیت کو ایک اہم مقام حاصل ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھلے دل سے خیالات کا تبادلہ کریں، اس سے آپ کے درمیان فاصلے کم ہوں گے اور آپ گہرا جذباتی رشتہ بنا سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کا اعتماد آپ کے لیے نئے امکانات پیدا کرے گا۔ آپ نامور لوگوں کے ساتھ اپنے مستقبل کے منصوبوں کا ادراک کر سکیں گے۔ خاندان میں نیک کاموں کے لیے منصوبہ بندی کی جائے گی، خوشی کا ماحول رہے گا۔ گھر کے بڑوں کی نصیحت اور رہنمائی پر عمل کریں، غرور اور حد سے زیادہ اعتماد بھی نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ بچوں کے مسائل سنیں، پرامن طریقے سے بیان کرنے سے ان کے حوصلے بلند ہوں گے۔ آج کاروبار میں منافع بخش صورتحال رہے گی۔ کاروبار کی توسیع کے منصوبوں کے لیے قرض لیتے وقت یا قرض دیتے وقت 2 بار سوچیں۔ نئے معاہدے ہوں گے، آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ عملے اور ملازمین کے درمیان ہم آہنگی برقرار رکھنے میں مشکلات پیش آئیں گی۔ شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ خریداری اور تفریح میں آج وقت گزرے گا۔ آج کسی وجہ سے ذہنی تناؤ رہے گا، فضول چیزوں سے دور رہیں اور وقت پر آرام کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو گہرا اور جذباتی ہو، تاہم جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ کسی بھی نئے رشتے میں آنے سے پہلے اپنے خیالات اور احساسات کو اچھی طرح سمجھیں۔ اس دن کی مثبتیت سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے دل کی بات سنیں۔ تعلقات میں سادگی اور افہام و تفہیم کو برقرار رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج دن بھر مثبت اور نظم و ضبط والا رویہ رہے گا۔ آپ اس سے خوش ہوں گے۔ دانش مندی سے کیے گئے فیصلے اچھے نتائج برآمد کریں گے۔ طلباء کو انٹرویوز یا مقابلوں میں کامیابی ملنے کا امکان ہے۔ اپنے بجٹ کا خاص خیال رکھیں۔ آج زیادہ خرچ ہونے کا امکان ہے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرتے وقت کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ کریں۔ کاروبار میں لاپرواہی اور سستی نہ کریں، پورے دل سے کام کریں، نئے امکانات پیدا ہوں گے۔ ملازمین کو چاہیے کہ وہ اپنا کام پوری سنجیدگی اور ایمانداری سے کریں۔ اس وقت ترقی کے امکانات بھی ہیں۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھیں گے، جس سے رشتوں میں قربت بڑھے گی۔ آج خطرات مول لینے سے گریز کریں، چوٹ لگ سکتی ہے، گاڑی احتیاط سے چلائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کو اپنے رشتوں میں ایک نئی توانائی نظر آئے گی۔ آپ اپنی محبت
کی زندگی میں بے ساختہ اور سنسنی کا تجربہ کریں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا اور دلچسپ کرنے پر غور کرنے کا یہ وقت ہے۔ شراکت داری کے ذریعے تجربات کا اشتراک آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج قریبی رشتوں میں چل رہے مسائل کسی کی ثالثی سے حل ہو جائیں گے۔ اگر آپ جائیداد خریدنے یا بیچنے کا سوچ رہے ہیں تو اس سے متعلق فیصلے کرنے کا یہ اچھا وقت ہے۔ آپ کو کسی تقریب میں جانے کا موقع ملے گا۔ اپنے بجٹ کا بھی خیال رکھیں، دکھاوے سے دور رہیں۔ آپ کے بچے کے رویے اور اعمال آپ کی پریشانی کو بڑھا سکتے ہیں۔ پرامن طریقے سے مسائل کو حل کرنا مناسب رہے گا۔ آج کاروبار میں آپ کو سخت محنت کے اچھے نتائج ملیں گے۔ مارکیٹنگ کے کام پر زیادہ توجہ دیں۔ کسی بڑے عہدیدار یا سیاستدان سے آپ کی ملاقات فائدہ مند رہے گی۔ نجی ملازمت میں آپ پر دباؤ رہے گا۔ خاندان کے کسی فرد کی صحت کی فکر رہے گی۔ ان کی صحت اور خاندان کا خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ آج زیادہ بھاری اور تلی ہوئی غذا کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے دل کی بات کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں، کیونکہ آج کا ماحول آپ کو اپنے خیالات کو کھلے دل سے شیئر کرنے کی ترغیب دے گا۔ یہ آپ دونوں کے درمیان تعلقات کو مضبوط کرنے کا ایک بہترین موقع ہے۔ محبت اور افہام و تفہیم کے ساتھ آگے بڑھیں تاکہ آپ کا رشتہ گہرا ہو۔ ایکویریس، برج دل۔ صحیح وقت پر درست فیصلے کرنے سے ترقی کے امکانات پیدا ہوں گے۔ مثبت لوگوں کے ساتھ رہیں، اس سے آپ بھی مثبت رہیں گے۔ آپ کی شخصیت اور کام کرنے کی صلاحیت میں مزید نکھار آئے گا۔ آپ کو کسی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ مل سکتا ہے۔ وقت کے مطابق فیصلہ کریں۔ جلد بازی آپ کے ذاتی کام اور تعلقات میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ اپنی انا کو اپنے کیریئر اور ذاتی کاموں کے درمیان نہ آنے دیں، اس کی وجہ سے ہونے والا کام خراب ہو سکتا ہے۔ کاروباری نقطہ نظر سے وقت معمول پر رہے گا۔ سرگرمیاں بہت سنجیدہ سوچ اور تشخیص کی ضرورت ہوتی ہے۔ قرض کی رقم جمع کرنے کے لیے آج کا دن اچھا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو اچانک سفر کا آرڈر مل سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان ہم آہنگی رہے گی۔ یوگا اور ورزش کو اپنے روزمرہ کے معمولات کا حصہ بنائیں۔ جسمانی اور ذہنی توانائی مثبت رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی محبت کی زندگی ہلکی اور پرجوش ہوگی۔ اس وقت اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں حصہ لینا انتہائی فائدہ مند رہے گا، خاص طور پر وہ جو آپ کی فکری نشوونما کو فروغ دیتی ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ دونوں ایک دوسرے کے خیالات اور نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوششیں کر سکتے ہیں، جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ پائسیز، برج حوت۔ آج سیاروں کی اچھی پوزیشن رہے گی۔ کسی خاص شخص سے ملاقات اور بات کرنے سے آپ کو اپنے منصوبوں پر کام کرنے میں مدد ملے گی۔ آپ اپنا اعتماد اور حوصلہ برقرار رکھیں گے۔ طلباء اور نوجوان اپنے مقاصد کے بارے میں محتاط رہیں گے۔ سوچ سمجھ کر کسی کی مدد کرنے کا وعدہ کریں۔ آپ کی اہم چیز کے گم یا چوری ہونے کا امکان ہے۔ اپنی چیزوں کا خیال رکھنا، لاپرواہی سے فضول خرچیاں بڑھ سکتی ہیں۔ آج کاروبار میں نئی پیشکشیں دستیاب ہوں گی۔ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں۔ کھانے سے متعلق کاروبار میں کوالٹی کا خاص خیال رکھیں، ورنہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ سرکاری ملازمتوں میں کام کرنے والے افراد اپنی خواہش کے مطابق کام حاصل کر سکتے ہیں۔ کسی پرانے دوست سے اچانک ملاقات سے دماغ خوش رہے گا۔ آج غصہ، تناؤ اور منفی حالات کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ کچھ وقت غور و فکر میں بھی گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جس میں روحانی یا فنکارانہ خوبیاں ہوں۔ یہ دن نئے اور اہم تعلقات استوار کرنے کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور کھل کر بات کریں، کیونکہ آپ کو پیار کے قیمتی لمحات ملنے کا امکان ہے۔ محبت میں حقیقی گہرائی اور تفہیم تلاش کریں۔ اس کے نتیجے میں آپ ایک خوشگوار اور اطمینان بخش تجربے سے لطف اندوز ہوں گے۔